अस्सलाम वालेकुम guys, this is Mikrotulan and you are watching Pakistani Mom Abroad. Guys, आज का topic that's very important for the parents who are moving to Dubai or planning to move to Dubai, the people who are already living in Dubai and looking for the cheap schools, affordable schools, reasonables कह लें, reasonable schools in Dubai, because जब भी families move होती हैं, पेरेंट्स मूव हो रहे होते हैं, उनका सबसे बड़ा कंसर्न होता है कि हाउ टू चूज़ अ स्कूल. अगर मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करूं, व्हेन आई मूव टू दुबई, तो मेरी सबसे बड़ी एक टेंशन यही थी, कंसर्न यही था कि कहाँ पे बच्चों को एडमिशन कराया जाए, और जहाँ पे साउदी अरब जैसे मेरे माशाल्लाह 4 बच्चे हैं और एक रीज़नेबल स्कूल, ब्रिटिश स्कूल मिल जाए रीज़नेबल फ़ीस के साथ, और एजुकेशन भी अच्छी होनी चाहिए. और तो आई थिंक आजकल सारे पेरेंट्स का यही होता है, जो भी लोग यहाँ पे आते हैं तो प्रेफर करते हैं कि एक अच्छी और क्वालिटी एजुकेशन मिल जाए विद इन रीज़नेबल फ़ी. तो आज मैं आप लोगों के साथ यही सारा टॉपिक डिटेल में शेयर करने लगी हूँ, और आप लोगों को एक स्कूल का भी विज़िट कराने लगी हूँ जो कि एक ब्रिटिश करिकुलम स्कूल है, कि किस तरीके से आपने फ़ी और रीज़नेबल फ़ी और साथ ही एक ज़बरदस्त ब्रिटिश स्कूल को ढूंढना है दुबई के अंदर, उसका क्या क्राइटेरिया है. तो जी, ये एक स्कूल के अंदर मैं आई हुई हूँ, साथ साथ स्कूल का विज़िट करते हैं, और मैं साथ आप लोगों को टाइम वेस्ट किए बगैर आई एम गोइंग टू शेयर ऑल द डिटेल्स. तो यहाँ पे अगर जी रीज़नेबल स्कूल्स की बात की जाए, आई मीन रीज़नेबल फ़ी की बात की जाए दुबई के अंदर या यूएई के अंदर, जितने भी हमारे पाकिस्तानी और इंडियन लोग हैं, दे ऑलवेज़ प्रेफर टू सेंड देयर किड्स टू एम्बेसी स्कूल्स, क्योंकि जो पाकिस्तानी और इंडियन एम्बेसीज़ हैं उनके अपने स्कूल्स होते हैं यहाँ पे टू सपोर्ट देयर कम्युनिटी. तो अगर सस्ते की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा सस्ते वो स्कूल्स होते हैं, और वहाँ पे उनके अपने कंट्री का जो करिकुलम होता है वो पढ़ाया जाता है. जैसे कि अब पाकिस्तानी स्कूल है, वहाँ पे पाकिस्तानी करिकुलम पढ़ाया जाएगा, और जो इंडियन है वहाँ पे सीबीएसई पढ़ाया जाता है. तो वहाँ पे फ़ीस जो है सबसे ज़्यादा कम होती है, और लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफर करते हैं कि हम अपने कम्युनिटी के स्कूल में ही अपने बच्चों को भेजें, ताकि एक तो अफोर्डेबिलिटी को भी सामने रखा जाता है और साथ साथ क्वालिटी ऑफ एजुकेशन भी हो जाती है. और उसके अलावा जी, क्योंकि जब आप इन कंट्रीज़ में रह रहे होते हैं, आपने जस्ट आपका फोकस लिविंग और इसकी तरफ बच्चों की एजुकेशन के साथ साथ आपकी सेविंग्स का भी होता है, बिकॉज़ आपको पता है यहाँ पे एवरीथिंग इज़ क्वाइट एक्सपेंसिव. तो आपने आपका सेविंग्स का भी प्लान होता है ताकि बच्चों के लिए आगे कोई सेविंग्स हो जाए, और उनकी हायर एजुकेशन के लिए. अब ऐसा तो नहीं है ना कि जो अर्न कर रहे हैं वो सारा इधर ही लगाते जाएँ. तो जब बच्चों की हायर एजुकेशन का वक्त आएगा तो उसका क्या होगा, क्योंकि हायर एजुकेशन यहाँ पे यूएई में तो इट्स एक्सट्रीमली एक्सपेंसिव, और अगर बात की जाए दूसरे कंट्रीज़ की तो वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है. तो उसके लिए सेविंग्स करके रखना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो इस हिसाब से तो काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं, वो अपने बच्चों को यहाँ पे पाकिस्तानी और इंडियन एम्बेसी के स्कूलों में भेजते हैं. तो जी, उसकी फ़ीस स्टार्टिंग फ़ी ही 500 होती है, 500 दिरहम है पर चाइल्ड पर मंथ होती है, जो कि इट्स वेरी रीज़नेबल. और अगर इससे भी थोड़ा सा मतलब 500 से लेके 700 तक, इससे ज़्यादा नहीं होती है. और इसके साथ अगर आप बस की फ़ी को लगा लें तो बस की फ़ीस की कॉस्ट जो है वो 3000 दिरहम पर ईयर होती है, या आप पे डिपेंड करता है. अगर आपके बच्चे ज़्यादा हैं तो ख़ुद ही अपने बच्चों को पिक एंड ड्रॉप और कर लें ख़ुद ही, और इस तरह आपकी ट्रांसपोर्टेशन की जो कॉस्ट है वो काफ़ी बच जाती है. और अभी इस टाइम हम सामने रखते हैं स्कूल फ़ीस को, और स्कूल फ़ी के साथ साथ आपको पता है दूसरे भी काफ़ी एक्सपेंसेस होते हैं बच्चों के. जैसे अब आपकी उनकी बुक्स हो गई, उनके यूनिफॉर्म्स हो गए, उनके एक्स्ट्रा और एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं स्कूलों में, वो हो गया सारा. तो ये हो गया है. तो जी, एक तो सबसे पहला ऑप्शन, अगर आप मूव हो रहे पाकिस्तान या इंडिया से, तो स्टार्टिंग में तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगी, तो स्टार्टिंग में अपनी ही कम्युनिटी के स्कूलों में आप अपने बच्चों को भेजें, ताकि आपके पैसे ज़्यादा नहीं लगे, और शुरू में और भी बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं, ताकि आपके फ़ंड्स भी थोड़े सेव हो जाए और बच्चों की तालीम भी हो जाए. और दूसरा फैक्टर देखा जाए, जब आप अपने कंट्री से मूव होके आते हैं ना, पाकिस्तान से स्पेशली जब आप आ रहे होते हैं, तो आपके बच्चे इतने एडवांस कल्चर के उनको आदत नहीं होती है. तो इस वजह से जब आप इधर से लाएंगे अपने बच्चों को, पाकिस्तानी कम्युनिटी वाले स्कूल में ही रखेंगे, तो बच्चे इतने ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं होंगे एक नए इन्वायरमेंट से, नए लोगों से. वो यहाँ पे भी आके ऑलमोस्ट सेम इन्वायरमेंट होता है स्कूल के अंदर, देखेंगे तो वो रिलैक्स रहेंगे और इजीली अपनी तालीम हासिल कर पाएंगे. जब यहाँ के माहौल से थोड़े आदी हुए तो फिर अगर आप चाहें तो उनको ब्रिटिश स्कूलों में डालें, और जब आप यहाँ पे थोड़े सेटल भी हुए, क्योंकि जब आप नए आते हैं आपको जॉब ढूंढनी है, आपको काम ढूंढना है आपको, और साथ साथ बहुत सारे काम होते हैं जब आप नए किसी कंट्री में मूव होते हैं, और सेटल होने में थोड़ा सा वक्त लगता है. तो इस वजह से फ़ौरन आते साथ ही अगर आपने अपने बच्चों को
کی ایجوکیشن کو ڈسٹرب نہیں کرنا تو اپنے پاکستانی یا انڈین اسکولوں میں ڈالیں اور پھر ریلیکس رہیں اور آہستہ آہستہ سیٹل ہونے کے بعد برٹش اسکولوں کی طرف جائیں. تو اگر اب بات کی جائے تو اس کی برٹش کریکلم کی، اگر آپ نے انڈین اور پاکستانی پڑھانا ہے تو ایمبیسی کے اسکولوں کے علاوہ اور بھی بہت سارے انڈین اسکولز خاص طور پہ بہت زیادہ ہیں کم فیسوں کے ساتھ، ان کو بھی آپ جوائن کر سکتے ہیں. اور اگر برٹش اسکول کی آپ بات کرتے ہیں تو برٹش اسکول کا بھی بہت زیادہ آپشن اویلیبل ہے، بہت سارا آپشن اویلیبل ہے. آپ کو اس کے لیے جا کے گوگل پہ سرچ کریں گے تو آپ کو بہت سارے اسکول ایسے مل جائیں گے جو کہ اچھا ان کی ریٹنگز بھی اویلیبل ہوتی ہیں کہ کون سے اسکول کی پرفارمنس کیا رہی ہے لاسٹ ایئر، تو وہ سارے جو ہے وہ گوگل پہ ریٹنگ بھی اویلیبل ہوتی ہے اگر آپ نے ریٹنگ کے حساب سے اسکول چوز کرنا ہے. اور بہت سارے اسکولز ہیں جو کہ بہت ہی ریزنیبل ہیں برٹش کریکلم کے، جیسے ایک تو ایپل انٹرنیشنل اسکول آ جاتا ہے، آکسفورڈ انٹرنیشنل اسکول ہے اور ویسٹ منسٹر ہے، اور اسی طرح کافی سارے اسکول ہیں. میں نے آپ کو 3 اسکولوں کے نام بتائے ہیں. اور بھی اس کے علاوہ پاکستانی اسکول ہے انگلش لینگویج کے نام سے ہے، انگلش لینگویج دبئی میں، اس کی بہت ریزنیبل فیس ہے، وہ بھی برٹش کریکلم پڑھاتے ہیں اور بہت ہی اچھا اسکول ہے. وہاں پہ بھی بہت رش رہتا ہے کیونکہ فیس کم ہے اور زیادہ سے زیادہ لوگ پریفر کرتے ہیں کہ بچے ادھر بھیجیں، اور وہی برٹش کریکلم ہے. تو یہ سارے اسکول ہیں. اور آج کل آپ کو پتہ ہے چھٹیاں ختم ہونے والی ہیں اینڈ پیرنٹس آر رننگ ٹو دا اسٹورز ٹو بائی دیئر اسٹف فار اسکول لائک بیگز اینڈ لنچ باکسز اینڈ واٹر بوٹلز، اور ہر طرف جی آفرز بھی چل رہی ہیں کہ زیادہ سے زیادہ شاپنگ کی جائے. اور اسی طرح جی اسکولز کی آپ کو کوئی بھی آپ کو کویسچن ہو، کچھ پوچھنا ہو، آپ میرے سے کمنٹس میں بھی پوچھ سکتے ہیں. انسٹاگرام پہ بھی آپ میرے سے میسج کر کے بات کر سکتے ہیں، یا آپ مجھے ای میل بھی کر سکتے ہیں پاکستانی موم ابراڈ پہ. اور اس کے علاوہ اگر آپ نے پاکستانی موم ابراڈ کو لائک اور سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں تاکہ آپ آنے والے مزید میرے بلاگس کو دیکھ سکیں. اور جی اب یہاں پہ بات کرتے ہیں کہ اگر آپ اپنے کنٹری سے ادھر آ رہے ہیں نئے دبئی یا سعودیہ میں، تو اپنے سارے ڈاکیومنٹس بچوں کے ساتھ لے کے آئیں. ان کا جو برتھ سرٹیفکیٹ ہے اور ان کے جو اسکول لیونگ سرٹیفکیٹ ہے، اور اس کے علاوہ جی جو ان کا رزلٹ کارڈز ہیں، یہ سارا کچھ آپ نے پھر اٹیسٹ کروا کے آنا ہے وہاں سے منسٹری آف فارن افیئرس سے. اور اس کے علاوہ یو اے ای ایمبیسی سے بھی آپ نے اٹیسٹ کرا کے آنا ہے تاکہ یہاں پہ آپ کے اٹیسٹیشن پہ مزید پیسے نہیں لگیں. تو یہ جو کام ہے نا، آتے وقت آپ نے اپنا پیپر ورک بھی بچوں کا اسکول کا تمام کرا کے آنے ہیں، اور تاکہ یہاں پہ آپ کا ٹائم بچ جائے اور آپ کو مزید پریشانی نہیں ہو. وہی بات آ جاتی ہے کہ یہاں پہ جب آپ پہنچیں گے تو اٹیسٹیشن وغیرہ کے بھی آپ کے چارجز یہاں پہ زیادہ لگ جاتے ہیں، اور اٹیسٹیشن از ویری امپورٹنٹ. اور یہاں پہ ڈاکیومنٹس کے بغیر آپ کے بچوں کا ایڈمیشن نہیں ہوگا. آپ نے لیونگ سرٹیفکیٹ اور مارک شیٹ لازمی اٹیسٹ کرا کے آنی ہے. تو جی یہاں پہ ہم لوگ بھی اپنی تیاریاں سٹارٹ کر دی ہیں کیونکہ تھوڑے ہی دن رہ گئے ہیں اسکول کھلنے میں. بچوں کے بیگز وغیرہ دیکھ رہے ہیں. بیگ یہاں پہ بہت ورائٹی ہے اور بہت آپشن اویلیبل ہے. دبئی کا ایک مزہ ہے یہاں پہ کہ آپ کو نا ہر چیز کے لیے کوئی بھی چیز چاہیے ہو نا، آپ کو ہر سٹور پہ ڈیفرنٹ ورائٹی ملے گی اور ڈیفرنٹ پرائزز ہوتی ہیں. تو پھر آپ سستی سے لے کے مہنگی چیز کہیں سے بھی کچھ بھی آپ لے سکتے ہیں، آپ کو پرابلم نہیں ہوتی ہے. تو جی آج کا ولاگ میں یہاں پہ اینڈ کرتی ہوں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور آپ کے لیے کافی انفارمیٹو رہی ہوگی. آپ کو کوئی بھی کویسچن ہے تو آپ میرے سے کمنٹ سیکشن میں یا پھر آپ میرے سے انسٹاگرام پہ پوچھ سکتے ہیں. انسٹاگرام پہ بھی میرا اکاؤنٹ ہے پاکستانی موم ابراڈ کے نام سے. اور جی ملتے ہیں ایک نئے ولاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ. بائے بائے.